Minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. This session is about learning theories. ये learning theories कौन सी हैं ये देखेंगे और उनकी जो practical applications है या implications है तो वो देखेंगे. मेन ऑब्जेक्टिव्स इस सेशन के जो डिफरेंट लर्निंग थ्योरीज हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे. Let me tell you one thing, there are large number of learning theories, so it may not be possible for us कि हम सारी की सारी theories को कवर कर लें. लेकिन जो मेन अप्रोचेस है, अप्रोचेस से मुराद ये है कि एक एजुकेशनिस्ट या एक साइकोलॉजिस्ट ने एक चीज़ को एक एंगल से डिस्कस किया होगा और दूसरे ने दूसरे एंगल से या दूसरे पर्सपेक्टिव या एस्पेक्ट से डिस्कस किया होगा. तो जो डिफरेंट एंगल्स या एस्पेक्ट्स होते हैं तो इनको अप्रोचेस कहते हैं. सो आज के दिन में हम हर एक अप्रोच या हर एक एंगल या हर एक पर्सपेक्टिव से एक एक थ्योरी को उठाएंगे ताकि सिर्फ वो अंडरस्टैंड हम कर ले कि किन किन एस्पेक्ट या किन किन एंगल से जो है लर्निंग प्रोसेस को डिस्कस किया गया है. और उसके बाद एप्लीकेशंस एंड इम्प्लीकेशंस ऑफ डिफरेंट लर्निंग थ्योरीज ये भी देखेंगे कि उनकी डिफरेंट एप्लीकेशंस प्लस इम्प्लीकेशंस क्या है, इनको क्लासरूम में हम किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं. Okay, in the classroom, a teacher isn't responsible only for the teaching learning process या जो cognitive development है या जो टीचर जो सिर्फ हम cognitive development पे फोकस करते हैं, सिर्फ that isn't our responsibility. इससे हटकर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ और भी होती है, यानी अदर देन सिर्फ उनकी cognitive development करना. वो कौन सी है? They are number one intellectual रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बच्चों के हमने इंटेलिजेंस लेवल को बेहतर करना है, उनको नॉलेज देना है या उनको कोई स्किल्स वगैरह देनी है. जो इंटेलेक्ट से रिलेटेड जितनी भी डेवलपमेंट बच्चों की होती है, सो दे आर कवर्ड इन द कॉग्निटिव थ्योरीज. यानी जो कॉग्निटिव थ्योरीज हैं वो फोकस करती हैं कि हाउ वी लर्न. जो लर्निंग प्रोसेस है वी आर द कॉग्निटिव थ्योरीज आर फोकसिंग ऑन दैट. जो इमोशनल एस्पेक्ट है how emotions and feelings are controlled, तो उस एंगल से जिन साइकोलॉजिस्ट ने या जो एजुकेशनर है इन्होंने जो देखा हुआ है तो उन एस्पेक्ट्स को कहते हैं साइको एनालिटिक एस्पेक्ट. और जो थ्योरिस्ट हैं तो उनको साइको एनालिटिक थ्योरिस्ट भी कहते हैं. यानी जिन्होंने बच्चों को फीलिंग्स और इमोशंस के पर्सपेक्टिव से कि हाउ इमोशंस एंड फीलिंग्स आर डेवलप्ड, How can we control their emotions and feelings? जब इस पर्सपेक्टिव से जिन एजुकेशनिस्ट ने बच्चों को देखा होगा तो उस अप्रोच को कहते हैं साइको एनालिटिक अप्रोच. थर्ड नंबर इज सोशल अप्रोच या जो सोशल या बिहेवियरिस्ट थ्योरिस्ट भी कहते हैं, बिहेवियरल या सोशल थ्योरिस्ट जो है. इन्होंने बच्चों को कि हाउ वी रिस्पॉन्ड इन डिफरेंट सिचुएशंस इन द सोसाइटी, यानी मिलजुल कर एक दूसरे से बच्चे किस तरह से सीखते हैं या कोई इंसेंटिव्स वगैरह हम बच्चों के लिए जो रखते हैं तो उसके बेस पर वो किस तरह से रिस्पॉन्ड वगैरह करते हैं या जो एक दूसरे से हम एटीट्यूड्स वगैरह सीखते हैं. सो इस एस्पेक्ट से जिन थ्योरीज ने देखा लर्निंग प्रोसेस को, सो दे आर कॉल्ड बिहेवियरल थ्योरिस्ट और सोशल थ्योरिस्ट. सो we will discuss in details cognitive theory को भी, psycho analytic theory को भी और behavioral या social theories को भी देखेंगे. अच्छा, let me share with you कि बच्चे के मुतालिक जो मुख्तलिफ अदवार थे तो उनके मुतालिक beliefs क्या थी. एक बच्चों के मुतालिक एक belief है that is called original sin. Original sin से मुराद ये है कि हर बच्चा जो पैदा होता है तो वो पैदाइशी तौर पर गुनहगार होता है, यानी इवल्स की तरफ वो इंक्लाइंड होता है. इसकी मिसाल वो देते हैं कि जो ही अगर आप छोटा बच्चा हो और उनको आप कोई भी ऐसी कोई चीज़ दे दें जिससे वो अपने आप को नुकसान पहुंचा सकता हो या दूसरों को, सो ही विल हर्ट हिमसेल्फ और अनदर पर्सन इनिशियली जब वो पैदा होता है. लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम वो इन इवल थॉट्स को और इवल एक्शंस को वो छोड़ता है. So that is the original sin concept about the children कि हर बच्चा जो है पैदाइशी तौर पर evil या जो गुनाह है तो उसकी तरफ माइल होता है.
As far the tabula rasa is concerned, tabula rasa says کہ جو بچے کا مائنڈ ہے, یہ جان لاک نے یہ تھیوری پیش کی تھی اور وہ میڈیول پیریڈ کی تھی. جان لاک کہتا ہے کہ چلڈرن آر لائک بلینک ٹیبلٹ اور بلینک سلیٹس, یعنی بچے کی مثال ایک بالکل صاف ستھری تختی کی سی ہے. ٹیچر کی مرضی ہے کہ اس کے اوپر وہ جو بھی لکھنا چاہے. مطلب بچہ پیدائشی طور پر نہ گناہ گار ہوتا ہے نہ اچھا ہوتا ہے, بلکہ وہ بلینک مائنڈ لے کر آتا ہے, تو پھر سوسائٹی اس کو جس طرف مولڈ کرتی ہے اسی طرح اس کو بنا دیتی ہے. یعنی سوسائٹی, let me admit some of the participants in the waiting room. Okay. اور تھرڈ جو تھا وہ روسو کی تھیوری ہے. ہی سیز کہ بنیادی طور پر جتنے بھی بچے ہوتے ہیں دے آر آل گڈ, یعنی بنیادی طور پر سارے کے سارے بچے وہ گڈ ہوتے ہیں, اچھے ہوتے ہیں. سوسائٹی میک دیم بیڈ اور گڈ لیٹر آن دیم, یعنی بنیادی طور پر کوئی بھی بندہ جو ہے وہ برا نہیں ہوتا, سارے کے سارے اچھے ہوتے ہیں. And this approach is called innate goodness. The original sin says all humans have evil thinking in the beginning. Tabula rasa says it's the teacher's responsibility or the society responsibility کہ ان کو جو بھی بنانا چاہے he is a blank slate. اور روسو صاحب کہتے ہیں کہ every child is naturally inherently یا پیدائشی طور پر وہ اچھے ہوتے ہیں, سوسائٹی ان کو پھر اچھا یا برا بنا دیتے ہیں. So these were the different aspects or angles from which children have been discussed. آج جو ہم ڈفرینٹ اپروچز پڑھیں گے, ایک سائیکو انالیٹیکل تھیوری پڑھیں گے, دیکھیں گے کہ یہ کیا ہے یا سائیکو انالیٹک اپروچ کسے کہتے ہیں. دوسرا جو بیہیویئرل تھیوری ہے یا بیہیویئرل اپروچ یہ کسے کہتے ہیں, یہ ہم تفصیل میں دیکھیں گے. پھر کوگنیٹو تھیوری یا کوگنیشن کسے کہتے ہیں, اور سوشل لرننگ تھیوری جو کہ یہ کسے کہتے ہیں. These are different aspects from which children have been discussed. یعنی جو سائیکو انالیٹیکل تھیوری ہے تو وہ مینٹل پروسیسز اور سوشل ایکسپیکٹیشنز کے بیچ میں جو تعلق ہوتا ہے تو اس کو ڈسکس کرتا ہے کہ ہر بندے کے ذہن میں اپنا ایک ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور سوسائٹی کی کچھ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہے. جب بندہ سوسائٹی کے ایکسپیکٹیشنز کے حساب سے رسپونڈ دے رہا ہو تو ہی از ایکسیپٹیبل, لیکن اپنے مینٹل پروسیسز اگر سوسائٹی کے ایکسپیکٹیشنز ہیں تو ان کے ساتھ نہ چل رہا ہو تو ہی از ناٹ سوشلی ایکسیپٹیبل دین. بیہیویئرل تھیوری کہتی ہے کہ environment can change humans into whatever shape they are required to. جس طرف بھی آپ بچوں کو لے کر جانا چاہیں, لیکن اگر آپ انوائرمنٹ کریٹ کر دیں, انسینٹیوز دے دیں, سو یو کین چینج دیم. جو کوگنیٹو تھیوری ہے وہ لرننگ پہ فوکس کرتی ہے اور دیکھتی ہے کہ ہاؤ کوگنیٹو ڈیولپمنٹ ٹیک پلیس, یا ہم جو نالج وغیرہ گین کرتے ہیں یا جس کو ایپسٹیمالوجی بھی کہتے ہیں. سو ہاؤ وی لرن نالج, ہاؤ وی لرن فیلنگس, ہاؤ وی لرن بیہیویئر, اینڈ ہاؤ وی لرن جو نالج ہے, ہاؤ وی لرن دیٹ تھنگ. اور سوشل لرننگ کہتی ہے کہ ہاؤ سوسائٹی مولڈز اے مین, سوسائٹی کا کتنا بڑا کردار ہے. Let's start with psychoanalytic theory. This approach says that there is all the time some conflicts going on in the minds of the people and expectations of the society. So آپ کے ذہن میں ایک خاکہ ہوگا اور سوسائٹی کی آپ سے ایکسپیکٹیشنز کچھ اور ہوں گی. سو یہ ٹسل ہمیشہ سے جاری رہتا ہے کہ ہم اپنے طور پر کچھ کرنا چاہتے ہیں اور سوسائٹی ہمیں کچھ اور کسی اور طرف جو ہے لے کر جانا چاہتی ہے. سو اس ٹسل کو ڈسکس کیا ہے ڈیٹیل کے ساتھ سیگمنڈ فرائڈ صاحب نے کہ ہاؤ کین وی بیلنس دیز ایموشنز اینڈ سوشل ایکسپیکٹیشنز, کہ اپنے فیلنگس, اپنی تھنکنگ اور جو سوشل ایکسپیکٹیشنز ہے, سوسائٹی کے جو ہم سے ڈیمانڈس اور ایکسپیکٹیشنز ہیں, ان کو ہم کس طرح سے بیلنس کر سکتے ہیں. اینڈ there's Sigmund Freud صاحب, he presented a theory جو ان کی بک تھی انٹرپریٹیشن آف ڈریمز 1899 میں انہوں نے لکھی,
اور اس کے اندر ہے سائیکو اینالیٹک تھیوری. اس سائیکو اینالیٹک تھیوری کے 3 پرسپیکٹیوز ہیں یا 3 اینگلز ہیں یا 3 ایسپیکٹس ہیں. Now what are those 3 angles, aspects or perspective? Number 1 is levels of consciousness. یعنی ہم جو سوچتے ہیں تو سوچنے کے متعلق انہوں نے ایک اینگل بچے کا یہ ہوتا ہے کہ ہاؤ ہی تھنکس، اس کو کہتے ہیں لیولز آف کانشیسنس. دوسرا جو پرسپیکٹیو تھا دیٹ واز اباؤٹ پرسنالٹی کہ ہاؤ آور پرسنالٹی از افیکٹڈ. اور تیسرا جو پرسپیکٹیو تھا کہ سائیکو اینالیٹیکل اور ڈیولپمنٹل سٹیجز. ان 3 اینگل سے انہوں نے بچے کو ڈسکس کیا کہ کس وقت بچے کے ذہن میں کون سی باتیں چل رہی ہوتی ہیں اور سوسائٹی کس طرح سے ہم سے ایکسپیکٹیشنز رکھتی ہے. لیٹس اسٹارٹ ود this one, levels of consciousness. According to Sigmund Freud, he says that whatever we do, there are 3 things or 3 levels of consciousness. Consciousness میں کہتے ہیں کسی چیز سے باخبر ہونا، یعنی آپ کو علم ہونا. Stage number 1 or level number 1 is consciousness stage جس کو کہتے ہیں یا consciousness level جس کو کہتے ہیں. یعنی whatever you are doing, آپ کا جو بھی ایکشن ہے اگر آپ سے اس کے متعلق پوچھا جائے کہ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں and you are able to answer or justify your actions, then you are in your consciousness. یا وہ جو چیز ہے وہ آپ کے کانشیسنس میں ہے. مثال کے طور پر اگر آپ سے پوچھا جائے کہ why you responded in a specific behavior at a particular situation, کہ وہاں پر آپ نے یہ غیر ذمہ دارانہ رویہ کیوں کر اپنایا, and you are able to explain to that person that I did this thing because I felt this thing or needed this thing or the background was like this one, so it means کہ آپ کا جو رسپانس تھا وہ آپ کے کانشیسنس میں تھا. اوکے, بعض اوقات ہمارے جو ایکشنز ہوتے ہیں تو اگر ہم سے کوئی پوچھ لے کہ وائی یو ریسپونڈیڈ ان دیٹ پرٹیکولر وے, سو ہمیں پتہ نہیں ہوتا لیکن ہم تھوڑا سا سوچ لیتے ہیں اینڈ دین وی کم ٹو نو دیٹ اوکے دیز آر دا ریزنز دیٹ آئی ڈیڈ اٹ دس وے. یعنی بعض ایکشنز کے لیے آپ کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن آن دیٹ پرٹیکولر اسپاٹ یا پوائنٹ یا ٹائم پر نہیں ہوتا, لیکن تھوڑا سا سوچ کر آپ کو پھر یاد آتا ہے کہ اس بندے سے جو میں نے اس طریقے سے رویہ اپنایا تو اصل میں اس کے پچھلے کوئی اور بات تھی جو اس وقت آپ کے ذہن میں نہیں تھی, لیکن جب آپ سے بات پوچھی گئی تو آپ نے ریکال کر لی, یعنی آپ کے پری کانشیسنس میں تھی لیکن وہ کانشیس میں نہیں تھی. یہاں پر کانشیسنس اور پری کانشیسنس کے بیچ میں جو مین ڈفرنس آ گیا وہ یہ ہو گیا کہ بغیر سوچے سمجھے اور فوراً سے اور نیچرلی آپ فوراً سے رسپونڈ دے دے کہ دس از دا ریزن آئی ایم ڈوئنگ دس تھنگس, تو وہ آپ کے کانشیسنس میں ہے. اور کسی چیز کے لیے اگر آپ رسپانس کی وجہ پوچھی جائے, یو تھنک فار بٹ ٹائم اور پھر ریکال کر لے اینڈ دین یو سے اوکے دس از دا ریزن دیٹ آئی ہیو ڈس تھنگ, سو آپ کے پری کانشیسنس میں ہوتی ہے. انکانشیسنس یہ ہے کہ بعض اوقات آپ ایک ایسا رویہ اپناتے ہیں کہ جس کے آپ کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہوتی, کوئی جسٹیفیکیشن آپ کے پاس نہیں ہوتی کہ وائی ڈیڈ آئی ڈو دس تھنگ. اسی طرح بچوں کو بھی آپ دیکھیں, سو بعض اوقات the way they respond, they know about the reason, the way they respond, sometimes they think and then they will be able to tell you that I did this thing, and sometimes you and even the children may not be able to justify the actions کیونکہ وہ چیز ان کے unconsciousness میں ہوتی ہے. اب یہ unconsciousness کون سی چیز کور کرتی ہے, اس کے لیے فار دس پرپز یا پری کانشیسنس اور کانشیسنس کو کون سی چیزیں کور کرتی ہے, دین ہی گیو اندر آئیڈیا یا اندر ایسپیکٹ سے انہوں نے بچے کے مائنڈ کو ڈسکس کیا اور انہوں نے کہا کہ دیر آر 3 اسٹرکچرز آف پرسنالٹیز. 3 قسم کی پرسنالٹیز ہوتی ہیں. پرسنالٹی ڈزنٹ مین ہاؤ یو لک, بلکہ اٹ مینس ہاؤ یو ریسپونڈ. ہاؤ یو لک وہ پرسنالٹی نہیں کہتے بلکہ ہاؤ یو respond. According to
Sigmund Freud, he says that there are 3 types of personalities. One is controlled by its, the other one is controlled by ego, and still the other one is controlled by super ego. यानी हम जो रिस्पॉन्ड देते हैं मुख्तलिफ सिचुएशंस में, सो बाज लोगों को इट्स कंट्रोल करती है, बाज को ईगो कंट्रोल करती है, बाज को सुपर ईगो कंट्रोल करती है. नाउ व्हाट इज इट्स? इट्स कहते हैं हैवानी जिबिल्लत को भी कहते हैं उर्दू में, या जो एनिमल इंस्टिंक्ट है तो उसको इट्स कहते हैं. आसान अल्फाज में समझा दूं, बाज लोग जो है दे जस्ट थिंक अबाउट देमसेल्व्स, थिंक अबाउट देयर ओन बेनिफिट, think about their own advantages, think about their own satisfaction. They never ever think about others at all. They are treating and they are behaving like animals. जो भी बंदा selfish हो, जो भी बंदा सिर्फ अपना सोचे, जो भी बंदा सिर्फ अपने satisfaction को देखे, जो भी बंदा सिर्फ अपने फायदे को देखे, तो उस पर एक चीज गालिब आती है जिसको इट्स कहते हैं. इसको हैवानी जिबिल्लत कहते हैं. When a person doesn't think about others but just think about his own satisfaction, his own benefit. Now unconsciousness can be connected with this its. जो लोग अपने बातों को justify नहीं कर सकते and they behave like animals, they are controlled by its. Another one is ego. बाज लोग ऐसे होते हैं कि जिनको ईगो कंट्रोल करती है, यानी बास पर इट्स गालिब आती है, बास पर ईगो. अब ईगो क्या है? ईगो डजंट मीन गैरत, जिसको हम ईगो कहते हैं या अना को कहते हैं, वो हमारी इंटरप्रिटेशन है. सिगमंड फ्रॉइड के कॉन्टेक्स्ट में जब हम बात करेंगे तो ईगो से मुराद होगी अ पर्सन हु एक्ट्स और रिस्पॉन्ड अकॉर्डिंग टू द सोशल रूल्स, नॉर्म्स, एक्सपेक्टेशंस, प्लस जो कंट्री की तरफ से कुछ रूल्स, नॉर्म्स, लॉज वगैरह होते हैं, प्लस रिलीजन की तरफ से जो कुछ रूल्स, नॉर्म्स वगैरह होते हैं या लॉज वगैरह होते हैं या कुछ पाबंदियां वगैरह होती हैं या उनको जो सवाबदीद हासिल होती है, अकॉर्डिंगली इफ दैट पर्सन इज रिस्पॉन्डिंग देन दैट पर्सन हैज ईगो. यानी जो भी रूल्स रेगुलेशंस हैं, चाहे वो सोसाइटी के हैं, चाहे वो मुल्क के हैं, चाहे वो मजहब के हैं, अगर अकॉर्डिंगली अ पर्सन इज रिस्पॉन्डिंग, उसी तरह से अमल कर रहा है, तो उस बंदे पर ईगो जो है गालिब है. इट्स में पर्सनल ख्वाहिशात बंदे पे गालिब आती हैं, और ईगो वाला बंदा जो है, नॉट ईगोइस्ट, ईगो वाला बंदा है वो फॉलो करता है रूल्स एंड रेगुलेशंस को. कुछ सुपर ईगो वाले लोग होते हैं. सुपर ईगो कहते हैं कि बाज़ चीजें आपको रूल्स भी, लॉज भी, रिलीजन भी, मुआशरा भी सब कुछ अलाउ करती है, लेकिन आपका अपना ज़मीर कहता है कि इट्स नॉट गुड. आपको सवाबीद हासिल होती है, लेकिन आप कहते हैं कि आपका ज़मीर आपको इस बात की इजाज़त नहीं देता. सो ऐसे लोगों को सुपर ईगो कंट्रोल करती है. मिसाल के तौर पर आपके पास ताकत भी है, आपके पास वसाइल भी है, किसी बंदे से बदला ले सकते हैं जिन्होंने आपके साथ ज्यादती की थी, लेकिन आप उस बंदे से, यानी ईगो के जरिए आपको इजाज़त है कि आप उस बंदे से बदला ले सकते हैं, लेकिन आप समझते हैं कि इस बंदे से मैं बदला ले भी सकता हूँ, लेकिन आई एम नॉट टेकिंग इट, बिकॉज मेरा ज़मीर कहता है कि ये बंदा या कमज़ोर है, या बदला लेना या माफ़ कर देना बदले देने से ज़्यादा बेहतर है, या पैसे वगैरह किसी को माफ़ कर देना, या कोई और किसी ने आपके साथ ज़्यादती की हो उसको माफ़ कर देना, तो ये बहुत बड़ी बात है. ऐसे लोगों को सुपर ईगो कंट्रोल करती है. सो पर्सनल ख्वाहिशात अगर आपको कंट्रोल कर रही है, यू आर कंट्रोल्ड बाय इट्स. If rules and regulations are controlling you or you are responding accordingly, ego, और अगर आप ज़मीर की आवाज़ सुनते हैं, so you are controlled by super ego. लेकिन ज़मीर और इट्स में फ़र्क है. यहाँ पर आपको अलाव है कि आप वो चीज़ कर लें, लेकिन आप नहीं करते, क्योंकि आप कहते हैं कि अखलाकी तौर पर ये चीज़ ठीक नहीं है, अगरचे मुआशरा मुझे या मज़हब इवन मुझे इजाज़त देता है. जो थर्ड थ्योरी है, that is इसी सिगमंड फ्राइड साहब की, सो वो है अबाउट psychoanalytic और developmental stages, different जो है. According to him there are 5 stages. हर एक स्टेज की अपनी अपनी अहमियत है. कुछ लोग इन स्टेजेस को अवॉइड करते हैं कि they are interpreting them in another way, लेकिन we will try over here to interpret them in another way.
स्टेज 1 जो ओरल स्टेज है, जो पैदाइश से लेकर 1.5 साल की उम्र तक के लिए, इस स्टेज को ओरल स्टेज कहते हैं। ओरल से मुराद ये है कि बच्चे की सेटिस्फेक्शन सिर्फ और सिर्फ उस वक्त होती है जब वो किसी चीज को मुंह में डाल ले। यानी आप खाने के लिए कोई भी चीज दे दें तो वो मुंह में डाल लेते हैं। सो लिप्स या टंग्स या टेस्ट जो है, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग फॉर हिम एट दिस स्टेज। सो दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड ओरल स्टेज। एनल स्टेज कहते हैं, यानी 1.5 साल से लेकर 3 इयर्स का की जो स्टेज है, कि इस स्टेज में बच्चा अगर अपने आप को यानी सफाई साफ सुथरा रखे या पेशाब वगैरह जो है उसको कंट्रोल करना सीखे, या आप उनको इस स्टेज पर साफ सुथरा रखें, सो दैट विल बी अ ग्रेट अचीवमेंट ऑन हिज पार्ट। यानी इस स्टेज में बच्चे के लिए जो सेटिस्फेक्शन है वो ये है कि वो अपने आप को साफ सुथरा रखे, गंदा ना रखे। फेलिक स्टेज कहते हैं, जो 3 से 6 इयर्स तक की स्टेज है, इसको एडिपस स्टेज भी कहते हैं। जो इंग्लिश लिटरेचर वाले हैं तो समझते हैं एडिपस। जो बच्चों की अपने पेरेंट्स के साथ मोहब्बत होती है, यानी अगर बच्चा है तो उनकी अपनी माँ के साथ एफिलिएशन इस स्टेज पे बहुत ज्यादा होती है, और अगर बच्ची है तो उनके अपने वालिद साहब के साथ एफिलिएशन बहुत ज्यादा होती है। सो इस स्टेज पर अगर इफ यू वांट him or her to be developed properly, so माँ ने बेटे को और बाप ने जो है बेटी को बहुत ज्यादा टाइम देना है, मोहब्बत देनी है। We will discuss then different जो इनके फिर अगर कोई चीज टूट जाती है तो उसका फिर नुकसान क्या होगा। लेटेंसी स्टेज जो है, लेटेंसी स्टेज 6 to 12 years है, और ये वो स्टेज है जब बच्चा, जो माँ है तो उनके गोद से बेटा निकल जाता है, और जो वालिद साहब है तो उनके गोद से बेटी निकल जाती है, और फिर अपने अपने जेंडर्स के साथ इनकी एफिलिएशन जो है ज्यादा टाइम होती है। यानी अगर इसको गैंग स्टेज भी कहते हैं, बच्चियां जो है वो पड़ोस में बच्चों के साथ खेलती हैं, इस तरह बच्चे जो है पड़ोस में लड़कों के साथ खेलना शुरू कर लेते हैं, इसको इस वजह से गैंग स्टेज भी कहते हैं। और जेनिटल स्टेज जो है फेलियर टू 6 years, वो मजमुआ है इन सब का। किस तरह से मजमुआ है, नाउ लेट्स अंडरस्टैंड। अगर ओरल स्टेज पर उनकी सेटिस्फेक्शन नहीं हुई खाने पीने में, यानी आपने ज्यादा भूखा रखा बच्चे को या आपने उनको ज्यादा खिलाया, दोनों आपने तवाजुन कायम नहीं रखी, तो आप इस स्टेज पर देखेंगे कि बच्चा जो है बहुत ज्यादा खाएगा और बहुत गलत तरीके से खाएगा, क्योंकि उनकी जो सेटिस्फेक्शन थी इस स्टेज पर वो पूरी नहीं हुई। एनल स्टेज पर अगर बच्चे को आपने सफाई सुथराई नहीं सिखाई, आपने देखा होगा कि जो बच्चे इस स्टेज पर आप उनको साफ सुथरा रख के कपड़े टाइम पे चेंज करवा दिया करें, पेशाब वगैरह अगर वो कर ले तो उनके ड्रेसेस जल्दी से चेंज करा दिया करें, तो लेटर ऑन यू विल सी कि वो क्लीन और नीट रहेगा इस स्टेज पर। इसी तरह से अगर इस स्टेज पर फेलिक स्टेज जो है, अगर बेटे को वालिदा का और बेटी को वालिद साहब का प्यार नहीं मिला, इस स्टेज पर आप देखेंगे कि they will be more inclined towards the opposite genders, यानी उनकी सेटिस्फेक्शन जो इस स्टेज पे होनी थी असल में नहीं हुई। सो नाउ यू कैन सी कि they are more inclined to the opposite genders। इस तरह लेटेंसी स्टेज जो है, अगर आपने अपने बच्चों को अलाउ नहीं किया इस स्टेज पर कि वो अपने मोहल्ले में अपने दोस्तों के साथ घूमे फिरें या बच्चियां अपने मोहल्ले में बच्चियों के साथ फिरें, तो इस स्टेज पर देखेंगे कि उसका बहुत बड़ा असर होगा। अगर आपने अलाउ कर दिया कि वो मोहल्ले के बच्चों के साथ खेले लड़कों को, तो इस स्टेज पर देखेंगे कि आपका बेटा बहुत सोशल होगा। लेकिन अगर आपने इस स्टेज पे अलाउ नहीं किया तो वो बच्चा जो है वो सोशल नहीं रहेगा बल्कि रिजर्व रहेगा। एंड सेम विल बी द केस विद द गर्ल्स आल्सो। सो इट वाज बिट अबाउट सिगमंड फ्राइड, और इसकी एक तफसीली वीडियो सिगमंड फ्राइड साहब की इस पे मेरी जो यूट्यूब चैनल है तो वहाँ पे आप लाजमन देख ले, वहाँ पे बड़ी तफसील के साथ हर एक स्टेज को मैंने डिस्कस किया हुआ है विद एग्जांपल्स। होपफुली यहाँ से भी आप लोगों को क्लैरिटी मिल चुकी होगी। अच्छा, जो बिहेवियरल एंड सोशल लर्निंग थ्योरीज है, सो वो कहते हैं दे बिलीव के हाउ एनवायरनमेंट अफेक्ट द ग्रोथ ऑफ अ चाइल्ड, कि एनवायरनमेंट या माहौल का कितना ताल्लुक है बच्चे के लर्निंग के साथ। सो दे फोकस ऑन दैट।
جو سائیکو انالیٹیکل تھیری تھی وہ یہ تھی کہ معاشرے کی ایکسپیکٹیشن ہم سے کچھ ہوتی ہے اور ذہن میں باتیں کچھ اور چل رہی ہوتی ہیں، تو اس توازن کو قائم رکھنے کے لیے سائیکو انالیٹیکل تھیری پیش کی گئی. یہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں. بیہیورل تھیری جو ہے وہ اس چیز پہ فوکس کرتی ہے کہ ہاؤ انوائرمنٹ مولڈز اے پرسن. جو بیہیویئرسٹ ہیں سو دے ور ان ریسپانس ٹو دا سائیکو انالیٹیکل تھیری کہ مینٹل پروسیسز نہیں ہوتے بلکہ سوشل پروسیسز ہوتے ہیں. سوسائٹی سے ہی ہم سیکھتے ہیں اور انوائرمنٹ سے ہم سیکھتے ہیں. 1920s to 60s ان کا جو ہے جس کو کہتے ہیں عروج کا دور تھا. جان واٹسن صاحب کی متعلق آپ لوگوں نے سنا ہوگا. ان کو فادر آف امریکن بیہیویئرسٹ تھیوری بھی کہتے ہیں. انہوں نے ڈفرنٹ جو ایجوکیشنسٹ تھے پاولوف وغیرہ ان کی تھیریز کو ڈسکس کیا. اوکے ود ان 10 minutes یہ سیشن ایکسپائر ہو جائے گا. سو اف نثار صاحب از دیئر ہی ول کال دی میٹنگ اگین. اگر نہ ہوا تو پھر میں گروپ میں شیئر کر لوں گا اور وہیں سے پھر آپ نئے آئی ڈی پہ جوائن کیجیے گا کیونکہ نثار صاحب از ان کراچی. شاید ان کے لیے پاسبل نہ ہو. اف پاسبل دین اٹ ول بی اوکے. اچھا سو جان واٹسن صاحب کی ایک بڑی مشہور کال ہے، اسٹیٹمنٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ گیو می 20 or 30 نمبر آف اسٹوڈنٹس اور آپ مجھ سے جو بھی ان سے بنوانا چاہے میں آپ کو بنوا کے دے سکتا ہوں، لیکن آپ لوگوں نے بیچ میں انٹرفیئرنس ہرگز نہیں کرنی. مطلب وہ 20 یا 30 بچے جو میرے پاس ہوں گے آپ مجھے بتائیں کہ ان سے میں انجینئرز بناؤ، آپ مجھے بتائیں ڈاکٹرز بناؤ، آپ مجھے بتائیں فلاسفرز بنا دوں، لیکن پھر آپ نے یہ بچے میرے حوالے کرنے ہیں، میں ماحول بنا دوں گا اور یہ اپنے دور کے بہترین پروفیشنلز ہوں گے. ان کے ذہن میں کیا تھا کہ ماحول بنا کر سب کچھ کیا جا سکتا ہے. اگر آپ ماحول بنا دیں so it's so much easy for you to do anything. جو 2 theorists ہیں بیہیویئرزم والے ان کو مختصراً ڈسکس کرتے ہیں. ایک پاولوف صاحب کی تھیوری ہے جس کو کلاسیکل کنڈیشننگ کہتے ہیں اور ایک بی ایف اسکینر صاحب کی ہے جس کو آپرینٹ کنڈیشننگ کہتے ہیں. یعنی ماحول کی بات ہو رہی ہے. پاولوف صاحب کی انہوں نے جو ایکسپیریمنٹس کیے آئی تھنک آل آف یو ریمبر. انہوں نے مختصراً اسٹیج پہ بتا دوں، انہوں نے کتے کو ایک ڈاگ کو دور سے وہ جو ہی وہ سائٹ آف فوڈ یا فوڈ کا نظارہ کرواتے تھے تو ان کے منہ سے سیلیویشن یا لعاب جو ہے بہنا شروع ہو جاتا تھا. کچھ وقت کے بعد فوڈ کے ساتھ ساتھ انہیں بل بجانی بھی شروع کر دی اور دیکھا کہ ان کے جو ڈاگ ہے تو ان کے منہ سے سیلیوا یا لعاب بہنا شروع ہو گیا. کچھ مزید وقت کے بعد وہ صرف بل بجاتے تھے اور جو ڈاگ تھے تو ان کے منہ سے سلیوا یا لعاب بہنا شروع ہو جاتا. یہیں سے انہوں نے ایک کلاسیکل کنڈیشن تھیری دے دی. اکارڈنگ ٹو ہیم جو انیشیل سٹیج پر فوڈ تھا so that was an unconditional stimulus. stimulus کہتے ہیں کسی بھی چیز کو ابھارنے کے لیے جو آپ انسینٹیوز رکھتے ہیں that is called stimulus. کوئی بھی بندہ کسی چیز کو راضی کرنے کے لیے آپ جو انسینٹیوز دیکھتے ہیں that is called stimulus. So food was an unconditional stimulus. Our salivation جو تھا that was an unconditional response. Stimulus food تھا اور response جو تھا that was salivation initial stage میں. پھر فوڈ کے ساتھ بل کو ایسوسیٹ کیا اور بل کو نام دیا پاولوف صاحب نے نیوٹرل stimulus. یعنی یہ پیرلل بل بھی بجاتے تھے اور ساتھ میں فوڈ بھی دے دیتے تھے اور وہی سیلیویشن یا سلائیوا جو ہے تو آپ جو ڈاگ ہے ان کے منہ سے نکلتا تھا. جو بل ہے تو اس کو نیوٹرل سٹیمولس کا نام دیا کیونکہ اس کا اتنا بڑا کردار نہیں تھا اس سٹیج پر. اور جو لعاب ان کے منہ سے بہتا تھا تو ان کو کنڈیشنل رسپانس کا نام دیا کیونکہ نا وی آر اٹیچنگ سم تھنگ اوور دیئر سو دیٹ از کالڈ کنڈیشنل رسپانس. یہاں پر انکنڈیشنل رسپانس ہے، یہاں پر کنڈیشنل رسپانس ہے. کچھ وقت کے بعد صرف وہ بل بجاتے تھے اور فوڈ نہیں لے کر آتے تھے، لیکن بل بجانے کے ساتھ ساتھ جو کتا تھا جو ڈاگ تھا تو ان کے منہ سے لعاب یا سلیوا بہنا شروع ہو جاتا تھا، آنا شروع ہو جاتا تھا. اس بل کو یہاں پر چونکہ فوڈ اس کے ساتھ نہیں تھا سو بل واز کنسیڈرڈ ایز کنڈیشنل اسٹیمولس
اور वही सिलेवा उनके मुंह से निकलना शुरू हो जाता था, तो उसको कहा गया कंडीशनल रिस्पॉन्स. Now what's the message he wanted to convey to us? उनके बकौल बाज़ औक़ात बच्चों को जो हम स्टिमुलस देते हैं, इंसेंटिव्स देते हैं, कोई प्राइज वगैरह, कोई और हम यानी गिफ्ट्स वगैरह या कोई मॉनेटरी बेनिफिट्स वगैरह, सो उनके साथ हम एसोसिएट करते हैं उनके रिस्पॉन्सेस को कि अगर बेटा आपने ये कर दिया तो आपको ये चीज़ मिलेगी. सो यानी वो चीज़ दे देते हैं और फिर रिस्पॉन्स ले लेते हैं. सो फूड फर्स्ट एंड रिस्पॉन्स देन. एक स्टेज ऐसी आती है कि अगर आप वो फूड ना भी दे, आप वो इंसेंटिव ना भी दे, लेकिन आपने उनकी आदत बनाई हुई है कि आमतौर पर जब वो कामयाब हो जाते हैं तो आप लाजमन उनको कुछ न कुछ दे देते हैं, एंड दे आर रिस्पॉन्डिंग इन द सेम वे. सो जो इससे आउटकम ये था कि आप बच्चों को आदी बनाएं कि अगर वो कोई अच्छा काम करें तो उनको रिस्पॉन्स भी दे. तो एक ऐसा स्टेज आएगा कि आप वो ना भी दे, लेकिन दे विल बी थिंकिंग अबाउट इट एंड दे विल बी रिस्पॉन्डिंग अकॉर्डिंगली. सो स्टिमुलस फर्स्ट एंड रिस्पॉन्स देन. अब बीफ स्किनर साहब की जो थ्योरी है वो ऑपरेंट कंडीशनिंग उनको कहते हैं, एंड दैट्स द उलट. ये बिल्कुल उलट है जो क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी है. किस तरह से? क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी में स्टिमुलस पहले था, स्टिमुलस फूड, और रिस्पॉन्स जो था वो बाद में था सेलिब्रेशन या एक्साइटमेंट. जो बीएफ स्किनर की थ्योरी है तो उसमें रिस्पॉन्स पहले है और स्टिमुलस बाद में है. यानी बच्चे को आपने रिस्पॉन्स के बेस पर ही रिवार्ड देनी है. यहाँ पर रिवार्ड पहले दिया जाता था और फिर रिस्पॉन्स आता था. यहाँ पर जो है रिवार्ड बाद में देनी है और रिस्पॉन्स पहले देनी है. यानी अच्छा, लेट मी टेल यू द एग्जैक्ट जो इन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए. उन्होंने एक रेट पे एक्सपेरिमेंट किया. इनको एक पजल बॉक्स में बंद कर दिया और पजल बॉक्स के अंदर एक लीवर को जब वो प्रेस करते, जो ही रेट प्रेस करती थी, सो वो दरवाजा खुल जाता था और सामने फिर फूड होता था. सो रिस्पॉन्स फर्स्ट, लीवर को प्रेस करना, एंड स्टिमुलस देन, फिर उनको वो चीज मिलती थी जो गिफ्ट वगैरह थी. यानी एक्शन वो फर्स्ट लेते थे और रिवार्ड उनको बाद में मिलता था. यही थ्योरी जो है वो थॉर्नडाइक साहब की भी है कि वहां पर भी लीवर को प्रेस करता था, फिर दरवाजा से निकल कर फिर आगे फूड रखा हुआ होता था. अब जो भी बच्चा रिस्पॉन्ड दे, यानी रिस्पॉन्स टू स्टिमुलस, एक्शन टू रिवार्ड, परफॉर्मेंस टू इंसेंटिव्स, अगर आपने उनके रिस्पॉन्स के बेस पर जो स्टिमुलस है उनकी तादाद बढ़ाई, यानी उनको जो रिवार्ड्स थे वो विद द पैसेज ऑफ टाइम आप बढ़ाते गए, सो दैट इज कॉल्ड पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट. लेकिन अगर उन्होंने कुछ रिस्पांस दे दिया जो आपको अच्छा नहीं लगा और उसके बेस पर आप जो स्टिमुलस है तो उनकी तादाद कम कर देते हैं, तो दैट इज कॉल्ड नेगेटिव रीइंफोर्समेंट. पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट कहते हैं किसी चीज को दोबारा उस पर जोर देना. सो अगर वो अच्छा रिस्पॉन्स दे रहा है तो आप इंसेंटिव्स की तादाद बढ़ाते जाएं, ही विल बी मोर मोटिवेटेड. लेकिन अगर आप इंसेंटिव्स की तादाद कम कर रहे हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम, तो इसको नेगेटिव रीइंफोर्समेंट कहते हैं. सो दैट्स द मेन डिफरेंस बिटवीन क्लासिकल कंडीशनिंग एंड ऑपरेंट कंडीशनिंग. यहाँ पर रिस्पॉन्स फर्स्ट, स्टिमुलस देन, यहाँ पर स्टिमुलस फर्स्ट, रिस्पॉन्स देन. अब जो कॉग्निटिव थ्योरीज हैं, यानी मेंटल प्रोसेसेस किसी चीज नॉलेज को गेन करने के लिए, दे बिलीव कि किस तरह से बच्चे किस तरह से सीखते हैं और नॉलेज किस तरह से एक्वायर करते हैं. अगर आपको ब्लूम टेक्सोनॉमी का कॉग्निटिव डोमेन इफ यू रिमेंबर, सो वहाँ पर डिफरेंट स्टेजेस थे या डिफरेंट लेवल्स थे ऑफ लर्निंग, कि पहले बच्चा ये सीखता है, फिर ये सीखता है, फिर ये सीखता है, फिर यानी मेंटल प्रोसेसेस किस तरह से होते हैं. चूंकि वी हैव डिस्कस ब्लूम टेक्सोनॉमी इन डिटेल ओवर देयर, सो यहाँ पर जो जॉन पियाजे साहब हैं तो उनकी थ्योरी को हम पढ़ेंगे जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट के मुतालिक है. उनके जहन में जो मेन बात थी कि हर बच्चा जो है दे कंस्ट्रक्ट थिंग्स. कंस्ट्रक्टिंग मतलब अपने एंगल से, अपने
پرسپیکٹو سے چیزوں کی طرف دیکھتے ہیں اور ہر بچہ جو ہے اپنے ذہن کے اندر اسکیماز بناتے ہیں. سو یہ کاگنیٹیو ڈیولپمنٹ تھیری جو پیاجے صاحب نے پیش کی, اور ان کے بقول what a child is all the time developing building blocks in his mind, جن کو اسکیماز کہتے ہیں. یعنی واٹ ایور اگر آپ کسی بندے کو سن رہے ہوتے ہیں تو آپ ان کے انفارمیشن کو لے کر اپنے ذہن کے اندر ان کے انفارمیشن کے پارٹس کو لے کر ایک ہول بناتے ہیں, ایک مجموعہ بناتے ہیں. جو ہی وہ مجموعہ پورا ہو جاتا ہے سو یو آر کلیئر اباؤٹ ایوری تھنگ دین, اور پھر ایک اور بلاک کی طرف آپ بڑھتے ہیں. یہ جو چھوٹے چھوٹے پارٹس ہیں لرننگ کے, ان کو اسکیماز کہتے ہیں. یعنی اگر میں آپ سے پوچھوں کہ کیمسٹری, تو اب سب سے پہلے سوال یہ ہوگا کہ کیمسٹری کسے کہتے ہیں, تو یہ سوال ڈھونڈیں گے. پھر کیمسٹری کے یوزز کیا ہیں, ان کے برانچز کیا ہیں, وغیرہ وغیرہ. پھر ایک سٹیج آئے گا کہ آپ کے پاس وہ تمام کے تمام انفارمیشن اس سبجیکٹ سے ریلیٹڈ آ جائے گی. تو ان چھوٹے چھوٹے بلاکس کو کمپلیٹ کر کے آپ ایک کمپلیٹ ہول بنا دیتے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے بلاکس ان کو اسکیماز کہتے ہیں. یعنی کوئی بھی کانسیپٹ سمجھنے کے لیے ہم پارٹس کو اکٹھا کرتے ہیں اور ہول بناتے ہیں. اس طرح پیاجے صاحب کہتے ہیں کہ وٹ ایور انفارمیشن وی آر گیٹنگ, it passes through 3 stages. Number 1 is assimilation, then accommodation, and then equilibrium. Assimilation وہ stage ہے کہ ہمارے پاس کوئی بھی انفارمیشن نہیں, we know everything about that. یہ وہ stage ہے جب ہمیں کسی چیز کے متعلق کمپلیٹ پتہ ہوتا ہے and we have full command over that topic, over that subject, over that content. That is called assimilation. لیکن اسی کے بیس پر جب ہم نیکسٹ ہول کی طرف بڑھتے ہیں, نیکسٹ ہول سے مراد یہ ہے, نیکسٹ ہول سے مراد یہ ہے کہ آپ کو ایک چیز پر تو مکمل عبور آ گیا, آپ کے پاس کمپلیٹ انفارمیشن آ گئی. دیٹ از کالڈ اسیمیلیشن. اب اسی کے بیس پر ہم نئی چیز سیکھتے ہیں. تو جب نئی چیز سیکھ رہے ہوتے ہیں سو وی آر اسٹرگلنگ, اور جو اسٹرگلنگ ہم کر رہے ہوتے ہیں دیٹ اسٹیج از کالڈ ایکوموڈیشن. پھر ایک اسٹیج آتی ہے کہ ہم ایکوموڈیشن کرتے کرتے وہ کمپلیٹ کنسیپٹ ہم اپنا لیتے ہیں یا سمجھ لیتے ہیں. دین the stage is called equilibrium. ان ساری زندگی یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. مثال کے طور پر بچے کو آپ ABCD سکھاتے ہیں اور کچھ وقت کے بعد وہ بغیر سوچے سمجھے کہہ دیتا ہے ABCDEFGHIJKLMNOP, اس طرح 1 2 3 4 5 6 7 8. لیکن جب آپ پھر 11 12 سمجھاتے ہیں so over there he accommodates, کیونکہ ان کو 1 2 3 کا تو پتہ تھا, لیکن 11 12 13 یہ کیا چیزیں ہوتی ہیں, over there he is making few adjustments. یا ABC تو انہوں نے سیکھی تھی, then A for apple, B for ball, C for cat. اب وہ جو نئی نئی چیزیں سیکھ رہا ہے over there he is accommodating. So at first stage جو آپ بچے کمپلیٹ جس چیز کے اوپر عبور ہو کسی نالج کے اوپر, اس کو اسیمیلیشن کہتے ہیں. اسی کے بیس پر ایکوموڈیشن ہوتی ہے, ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے, نئی نئی آئیڈیاز نئے نئے چیزیں سیکھتے ہیں ہم. اور پھر ایک سٹیج آتی ہے کہ ہم وہ کمپلیٹ کر لیتے ہیں, وہ نئی چیز سیکھ لیتے ہیں, یعنی جہاں پر ہم نے پہنچنا ہوتا ہے وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں. دیٹ از کالڈ ایکویلیبریم. اور پھر وہ ایکویلیبریم ہماری اسیمیلیشن بن جاتی ہے, پھر ایکوموڈیشن, اسیمیلیشن, ایکوموڈیشن. سو جتنا آپ نے سیکھا اس کے اس کے بیس پر نئی چیز کو سیکھنے کے لیے ایڈجسٹمنٹ کو کہتے ہیں ایکوموڈیشن. سو پیاجی صاحب کہتے ہیں کہ دیز پروسیسز گو آن تھرو آؤٹ آور لائفز. ساری زندگی یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. انہوں نے جو ڈفرنٹ ڈیولپمنٹل سٹیجز رکھے, بلکہ ان کی ایک اور کچھ باتیں جو آپ کے ساتھ میں شیئر کرنا ضروری سمجھتا ہوں. کیوں کہتے ہیں چائلڈ از اے سائنٹسٹ, یعنی ہر بچہ جو ہے از اے سائنٹسٹ, اور ہر بچہ اپنے تجربات خود کرتا ہے, دنیا پر بھی, چیزوں پر بھی, اور وٹ ایور ہی از لرننگ وہ اپنے طریقے سے تجربات کرتا ہے ہر ایک بچہ. نمبر 2, ہر ایک بچہ جو ہے اپنے انداز سے سیکھتا ہے وداؤٹ انٹروینشن آف ایڈلٹس. اس کے بعد ہم ویگاٹسکی صاحب کی تھیوری پڑھیں گے جہاں پر کہتے ہیں کہ سوشل لرننگ ہوتی ہے ود دا سپورٹ آف دا ایلڈرز. لیکن پیاجے کہتے ہیں کہ نو, وی لرن ان آور اون وے, یا چلڈرن لرن ان آور اون وے وداؤٹ انٹروینشن, وداؤٹ گیٹنگ افیکٹ فرام دا ایڈلٹس اور دا ٹیچرس. اور تھرڈ جو موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہے, he says that we are intrinsically motivated, not intrinsically.
اس سے پہلے جو تھیوری تھی، جو بیہیویئرل تھیوری تھی، وہاں پر ہم نے سٹیمولس اور رسپانس کو دیکھا کہ وہاں پہ کہا جا رہا تھا کہ بچے کو آپ انسینٹیوز دیں تو بچہ کچھ کرے گا، یا اگر آپرینٹ کنڈیشننگ تھی تو انہوں نے کہا کہ آپ بچہ جو اگر اچھا کام کر لیں تو ان کو کچھ نہ کچھ ریوارڈ وغیرہ دے دیں. لیکن جو کاگنیٹیوسٹ ہیں اور اسپیشلی پیاجے تو وہ کہتے ہیں کہ unless and until he is internally motivated for something a child will never do. اگر وہ خود کسی چیز کے لیے موٹیویٹڈ نہیں ہے تو ہی ول نیور لرن ایٹ آل، چاہے جتنے بھی انسینٹیوز آپ رکھ لیں، جتنے بھی ریوارڈز وغیرہ رکھ لیں. اینڈ اٹس دا موسٹ امپورٹنٹ ون. سو انٹرنل موٹیویشن یا انٹرنسک موٹیویشن دو ٹائپس کی ہوتی ہے. ایک کو ایکسٹرنسک کہتے ہیں جو ایکسٹرنل موٹیویشن ہوتی ہے، جو ریوارڈز وغیرہ ہوتی ہیں، اور انٹرنسک جب آپ انٹرنلی موٹیویٹڈ ہوتے ہیں ذہنی طور پر کسی چیز کے لیے. ان کے جو ڈفرینٹ ڈیولپمنٹل سٹیجز ہیں، جسٹ لائک اس سے پہلے جو ہم نے سیگمنڈ فرائڈ صاحب کی سائیکو انالیٹیکل تھیوری کو دیکھا، تو اکارڈنگ ٹو دس پیاجے، ہی سیز کہ the first stage in the life of a child is the sensory motor stage، جو کہ 8 سے لے کر 2 سال تک کی ہے. 5 senses ہیں، smell کے ہیں، taste کے ہیں، sight کے ہیں، touch کے ہیں، hearing کے ہیں. So according to him at this stage the child is just using these 5 senses to learn something. کسی چیز کو ٹچ کر کے، کسی چیز کو اسمیل کر کے، ٹیسٹ کر کے یا سن کر بچہ سیکھتا ہے یا یہ چیزیں جو ہے وہ ڈیولپ کرتا ہے. اسٹیج نمبر 2 جو 2 سے لے کر 7 سال تک کی اسٹیج ہے، یہاں پر بچہ جس کو پری آپریشن اسٹیج بھی کہتے ہیں، پری آپریشن یعنی پراپر آپریشن ابھی شروع نہیں ہوئی لیکن اس کے لیے تیاری کر رہا ہے. اس اسٹیج پر اکارڈنگ ٹو پیاجے there are 2 things. One is egocentrism and one is centration. Egocentrism کہتے ہیں کہ a child is just focused on himself. At this stage, a child never think about other children. A child never think about what other people say. A child never think what other people will talk about him or her. He is just thinking about his own self. That is called egocentrism. جو دوسری چیز ہے centration، کہ at this stage a child can focus on one thing only at a time. یعنی بچے جو ہے صرف ایک چیز پر فوکس کر سکتے ہیں ایٹ اے ٹائم، وہ دوسری ڈفرنٹ چیزوں کو ساتھ لے کر نہیں چل سکتے. That is called centration. Another thing at this stage کہ بچے کو آپ A is equal to B سکھا سکتے ہیں. یعنی A is equal to B سے مراد یہ ہے کہ اگر کنکریٹ کوئی آبجیکٹ اویلیبل نہ ہو تو اس کی کوئی ڈیمی یا کوئی ماڈل وغیرہ لے کر آپ بچے کو بتا سکتے ہو کہ بیٹا یہ جو میں باتیں کر رہا تھا وہ اس طرح سے دکھتا ہے. یعنی کوئی پکچر لے کر ان کو سمجھا سکتے ہیں، کوئی ماڈل وغیرہ ان کو سمجھا سکتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے جس کے متعلق میں بات کر رہا ہوں. That is called A is equal to B. یعنی اگر ایلیفینٹ نہیں ہے لیکن ایلیفینٹ کی پکچر آپ دکھا دیں کہ اس طرح سے ایلیفینٹ ہے، یا کوئی امیزون کی پکچر دکھا دیں، so you can say that it's the Amazon، یا یہ منکی ہے، you can say this picture is like that one. A is equal to B. امیجنیشن میں آپ لے کر جا سکتے ہیں. جو کنکریٹ آپریشن اسٹیج ہے اٹ از فرام 7 to 11 ایئر. اچھا اوور ہیئر یو کین سی کہ ساری کی ساری باتیں لرننگ کی ہو رہی ہے. یہاں پر بھی کون کون سی چیزیں لرن کر سکتے ہیں، لرننگ کی ہو رہی ہے. دیٹس وائی کوگنیٹو تھیوری. کنکریٹ آپریشن اسٹیج سے مراد یہ ہے کہ یہاں پر بچے کنکریٹ آبجیکٹس کو سیکھ سکتے ہیں. یعنی آپ کوئی بھی چیز، کوئی بھی کانسیپٹ ان کو سمجھائیں سو وہ آپ سے کنکریٹ پروف مانگتے ہیں یا کنکریٹ آبجیکٹ مانگتے ہیں کہ شو می دیٹ آبجیکٹ وچ یو آر ٹاکنگ اباؤٹ. سو کنکریٹ آبجیکٹس پر ان کا بلیف ہوتا ہے. ایک اور جو ہے آپ کے لیے کہ 7 to 11 ایئر کے اسٹیج پر بچوں کو آپ نے جو بھی چیز سمجھانی ہے وہ سالڈ چیزیں بنا کر یا دکھا کر یا دے کر ان کو سیٹسفائی کر سکتے ہیں. ادروائز دے ول ناٹ بلیو ان وٹ یو سے. دے آلویز وانٹ فار دا پروف. جو فارمل آپریشن اسٹیج ہیں دیٹ از فرام ایج 12 آنورڈ جو اسٹیج ہے. اچھا یہ جو اسٹیج ہیں یہ وہ اسٹیج ہیں کہ when children start believing in abstract things. جو اس سے پہلے والی اسٹیج تھی they were believing in concrete objects but now they can think about the abstract things also.
यानी इस स्टेज पर आप उनको आइडियाज सिखा सकते हैं, आप उनको कंसेप्ट समझा सकते हैं, आप उनको अखलाकियात समझा सकते हैं, आप उनको रिलीजन सिखा सकते हैं, वो चीज़ें जो रियल सेंस में शायद एग्जिस्ट ना भी करती हों। यानी अगर थीरीज वगैरह समझाते हैं तो थीरीज तो रियल सेंस में उनका कोई वजूद ही नहीं होता, सिर्फ किताबों के अंदर लिखी हुई होती है। या पोएम वगैरह समझाते हैं, सो ही स्टार्ट्स बिलीविंग इन एब्स्ट्रैक्ट थिंग्स आल्सो। जो आखिरी सोशल कल्चर थ्योरी है कि हाउ वी लर्न फ्रॉम द सोसाइटी, या लोगों से हम किस तरह से सीखते हैं। The theory was presented by Vygotsky, और इनकी एक सोशल लर्निंग थ्योरी, जो थ्योरी है उनको सोशल लर्निंग थ्योरी का नाम भी दिया गया है। अच्छा, इनकी थ्योरी की खास बात क्या है? He says that there are three different things. One is social learning, one is scaffolding, and one is ZPD. ZPD कहते हैं zone of proximal development. Z for zone, P for proximal, and D for development. यानी बच्चे की वो पोजीशन जहां पर वो पहुंच सकता है, मैक्सिमम कैपेसिटी जो बच्चे की होती है किसी चीज को भी गेन करने के लिए, उसको कहते हैं ZPD। लेकिन Vygotsky बिलीव्स कि बच्चे की जो मैक्सिमम कैपेसिटी किसी चीज को भी करने, चाहे वो कोई प्रोफेशन हो, चाहे वो कोई स्किल वगैरह हो, चाहे वो कोई टैलेंट वगैरह हो, लेकिन अगर उन्होंने मैक्सिमम कैपेसिटी के हिसाब से परफॉर्मेंस देनी है, so he cannot do it by himself, he needs a scaffolding. Scaffolding से मुराद ये है जिस तरह के हम इमारत खड़ी करते हैं तो उनके लिए सपोर्ट, जो मेसन या गिलकार वगैरह होता है तो उसके ऊपर खड़ा होकर वो दीवार बनाता है, तो उसको भी स्कैफोल्डिंग कहते हैं, इसको कहते हैं सपोर्ट। सो दिस मैक्सिमम कैपेसिटी ऑफ द चाइल्ड कैन नॉट बी गॉट अनलेस एंड अनटिल सपोर्टेड बाय समवन हु नोज मोर। और सोसाइटी प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, कि सोशल लर्निंग लोगों से जो बंदा सीखता है दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। सोसाइटी से जो हम सीखते हैं, यानी सोसाइटी मोल्ड्स अ पर्सन, सोसाइटी जो है इट प्लेज अ वेरी वाइटल रोल इन द डेवलपमेंट ऑफ एन इंडिविजुअल। और अगर किसी बंदे को आपने उसकी सलाहियत की मैक्सिमम कैपेसिटी के हिसाब से इस काबिल बनाना है कि वो परफॉर्म कर ले, फॉर दैट पर्पज ही शुड बी सपोर्टेड बाय समवन, अ गाइड, अ टीचर, and he also should be supported by the society. अब इसकी थोड़ी डिटेल में जाते हैं कि ZPD, स्कैफोल्डिंग और सोशल लर्निंग है क्या। ZPD जिस तरह की ऑलरेडी डिस्कस, इट इज द जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, यानी वो कैपेसिटी जो बंदे के अंदर हो, जो बच्चे के अंदर हो, जो मैक्सिमम कैपेसिटी, लेकिन उसको वो किसी दूसरे के असिस्टेंस के बगैर वो हासिल नहीं कर सकता, दैट इज कॉल्ड ZPD, जो मैक्सिमम कैपेसिटी है। M के वो मोर नॉलेजेबल अदर्स, ये वही स्कैफोल्डिंग है, ये वही स्कैफोल्डिंग है कि एक ऐसा बंदा जिनको ज्यादा आता हो, यानी जो टीचर है जो सपोर्ट दे रहा है, स्कैफोल्डिंग दे रहा है, ही मस्ट नो मोर। टीचर शुड नो मोर एज कंपेयर टू द चाइल्ड, पेरेंट शुड नो मोर, यानी ऐसा बंदा उसको सपोर्ट करे, उनको गाइड करे जो उस फील्ड के अंदर ज्यादा इल्म रखता हो। यानी अगर आपने कोई स्किल सिखानी है तो ऐसे बंदे के साथ बिताए जो ज्यादा इल्म रखता हो उस फील्ड के मुतालिक। अगर इस तरह कोई कंसेप्ट वगैरह समझाना है तो ऐसे टीचर के पास लेकर जाए जो उससे ज्यादा समझता हो, क्योंकि उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी तब तक वो लेकर जा सकता है जो व्हेन ही नोस मोर। एंड स्कैफोल्डिंग मींस ओवर हियर कि अ टीचर शुडंट गिव ऑल द टाइम सपोर्ट टू द स्टूडेंट्स, यानी ऐसा नहीं कि वो हर वक्त जो है उनको तैयार नवाला लेकर दे, बल्कि ही शुड जस्ट सपोर्ट। जहां जहां पर उनको हेल्प रिक्वायर्ड हो वहां पर उनको हेल्प करे, लेकिन अपने करियर को, अपने नॉलेज को खुद डेवलप करने दे बच्चे को। दिस थ्योरी वाज प्रेजेंटेड बाय Vygotsky एंड इट इज कॉल्ड सोशल लर्निंग थ्योरी। इसकी जो इंटरप्रिटेशन है वो ये देख लें कि एक्टिव लर्नर होते हैं बच्चे, लेकिन अगर सोसाइटी उनको सपोर्ट कर दे तो। और जो हम सोशल नॉर्म्स वगैरह, सोशल कस्टम्स वगैरह सीखते हैं तो वो सोसाइटी से ही हम सीखते हैं। सो अगर सोसाइटी के अंदर वो सोशल नॉर्म्स, वैल्यूज वगैरह खुद ब खुद मौजूद हैं तो ऑटोमेटिकली ही विल अडॉप्ट देम। और थर्ड नंबर ये कि वी आर
more learning from the learned society. جس سوسائٹی کے اندر ممبر جو ہے پارٹیسپینٹ جو ہیں وہ لرن ہوں گے وہاں پہ لرننگ زیادہ ہوگی. جہاں پہ لیس لرن ہوں گے وہاں پر بچہ کبھی بھی اپنی میکسیمم کیپیسٹی گین نہیں کر سکتا. So these were the 4 theories or 4 approaches which we discussed. Now if you have any question you can ask me. نثار صاحب ان کے مائکس پلیز اوپن کر لیجیے گا. بلکہ I think you yourself can do it. If there is any question, you can ask.